किताबों में जो अफजल है उसे कुरान कहते हैं और जिसने इसे उतारा है उसे रहमान कहते हैं। सजा ले अपने सीने में इसके 30 पारों को, सजा ले अपने सीने में इसके 30 पारों को, ज़माना भर में इसको हाफिज़े कुरान कहते हैं। नाज़रीन किराम, डिस्ट्रिक्ट बारामूला और डिस्ट्रिक्ट बारामूला में आज आपको ऐसी बच्ची से मिलाएंगे जिसने कश्मीर का नाम रोशन किया और साथ ही साथ समाज में ऐसी बेटियां आपको कम मिलेगी जो हाफिज़ कुरान है। और ओवरऑल अगर कश्मीर की बात करेंगे तो कश्मीर में ये सबसे यंगेस्ट हाफिज़ कुरान है जिनका नाम मासूमा गौहर है, जिनका ताल्लुक हरिनारा सिंहपुरा बारामूला से है। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने कुरान पढ़ा और इसे पूरी तरह हिफ्ज कर लिया, जिस चीज़ को कुरान ने हलाल ठहराया इसे हलाल जाना और जिस चीज़ को कुरान ने हराम ठहराया उसे हराम समझा, तो अल्लाह ताला इसे कुरान के ज़रिए जन्नत में दाखिल फरमाएगा। और इसके ख़ानदान के 10 ऐसे लोगों के बारे में इस कुरान की सिफारिश कबूल करेगा जिन पर जहन्नम वाजिब हो चुकी होगी। लेकिन पूरी बातचीत हम इन्हीं से जारी रखते हैं। तो बेटा, सबसे पहले हम आपको सलामत बाशे। तो छोटी बेटी है, काफ़ी खूबसूरती के साथ ये पर्शियन बोलती है, फारसी में बात करती है, लेकिन इनके फादर से ही जाने की कोशिश करते हैं। तो हम आपका भी शुक्रगुजार है कि आपने अपना कीमती वक्त दिया। तो मौलाना साहब, जहाँ तक हम इस बेटी की बात करते हैं तो सबसे छोटी बेटी है और एक यंगेस्ट हम कह सकते हैं कि पूरे कश्मीर की बात करेंगे, 8 साल की उम्र में इसने हिफ्ज़ किया। लेकिन ये जो हिफ्ज़ करने का पूरा प्लान या जो ये पूरा मिशन था, इसके बारे में हम आपसे कुछ जानना चाहते हैं। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने तशरीफ़ लाया है। देखिए, जहाँ तक ये आपके सवाल का ताल्लुक़ है कि इसका कब से ये मिशन शुरू हुआ है, इब्तिदाई तालीम जब हम कुमुल मुक़द्दस में रह रहे थे, ये 2 साल की थी उस वक्त। 2 साल से ही हमने ये प्रोग्राम बनाया था कि हम अपनी बच्ची को कुरान की तालीम दें, इसको हाफिज़ बनाएं। फिर हमने जो कुरान करीम की छोटी छोटी सूरे, खुसूसन पारे सी यानी 30वें पारे की जो छोटे सूरे हैं, हमने इनको याद दी इब्तिदाई में, घर ही में। अभी उन्होंने कोई मदरसा नहीं देखा था। तकरीबन हुदूदन 14-15 सूरे इसने अपने ही घर में अपनी ही माँ से इसने हिफ्ज़ कर ली थी। इसके बाद जो दूसरा मरहला था, अब जब ये 3 साल की हुई थी तो हमारा शौक़ और ज़्यादा बढ़ गया। जब हमने इसकी इस्तिदाद देखी, इसकी सलाहियत देखी, तो हमने सोचा क्यों ना इसको इदामा दें। बिल्कुल। फिर कुमुल मुक़द्दस जो कि कुरानी नायब के कुरानी था, अल्लामा तबाई, उसका मदरसा हमारे घर ही में था, घर ही के साथ ही में था। तो हमने वहाँ एडमिशन लेने की कोशिश की। ज़ाहिरन वो 5 साल के बाद लेते थे बच्चों को। हमने जब पहल की वहाँ जाके, उन्होंने कहा कि छोटी अभी 3 साल की, हम एडमिशन नहीं देंगे। फिर उन्होंने एक मशवरा दिया था, जो वहाँ पे मुदीर थी, प्रिंसिपल थी, उसने एक मशवरा दिया, कहा आप जाके ख़ुद ही अल्लामा तबाई से बात कीजिए। फिर हम फैमिली, पूरी फैमिली, हम 3 बंदे फैमिली, 3 बंदे थे, तीनों वहाँ पे चले गए थे। फिर ख़ुद मैंने वहाँ बात की अल्लामा तबाई से। उसने जब इसका ज़हनी टेस्ट लिया, होशी टेस्ट लिया, फिर उसने एडमिशन दे दिया। उसके बाद इसने 1 साल रूहानी रवाखानी पढ़ी, 1 साल कामिल। उसके बाद उसने रस्मी कुरान हिफ्ज़ करना शुरू किया। कितने साल इस हिफ्ज़ करने में इसे लगे? तकरीबन कितने साल लगे? रस्मी हिफ्ज़ करने में इसकी 4 साल लग गए। 4 साल इसने पूरी कुरान करीम को हिफ्ज़ कर लिया, 4 साल। तो कितना फ़ख्र आपको महसूस हो रहा है कि आजकल हम देखते हैं कि कुरान की तालीम जो है, कहीं ना कहीं हमारी जो बेटियां हैं इसे दूर होती चली जा रही है, लेकिन इस बेटी ने पूरे कौम का जो है
एक सर बुलंद कर दिया, तो कितना फ़ख्र महसूस कर रहे हैं, कितनी खुशी मिल रही है आपको? खुशी तो मुझे बहुत है, लेकिन सबकी खुशी ये अवाम की खुशी है, उम्मत मुस्लिमा की, कि छोटी बच्ची इसने छोटी उम्र में कुरान हिफ्ज़ कर लिया है। ये फ़कत मेरी ही खुशी नहीं है, बल्कि मुमिनों की दुआओं की वजह से अगर ये इस मकाम पर पहुँचे, वाकई ये मुमिनों की दुआ थी और उन्होंने जो सपोर्ट किया हमें, तो उस वजह से हम इस वक्त बहुत ही खुशी एहसास करते हैं। बकौल फ़ारसी में कहते हैं मिगी मी खोई पर दर भी आई बाल भी दर भी आई, यानी कश्मीर पट वनो कि बहुत दपान मे गसन पार इन बह कर तमो मज परवाज। इतनी खुशी हम महसूस कर रहे थे। मौलाना, चूँकि एक फ़ख्र का मुकाम है और इज़्ज़त का मुकाम है, लेकिन इस बेटी से हम कुछ बातें जानने की कोशिश करते हैं। चूँकि आप फ़ारसी भी जानते हैं, ये भी फ़ारसी जानते हैं, इनकी इस बेटी के बारे में हम आपको बताते हैं कि इसका जो बचपना है, पूरी तरबियत जो वो ईरान में हुई है, और चूँकि कश्मीरी इसे बहुत कम आती है, लेकिन फ़ारसी में इनके फ़ादर से हम सवालात करेंगे, जिनका जवाब ये हमारी जो बेटी है, जिसने काफ़ी इज़्ज़त बख्शी पूरे कश्मीर को, और सबसे छोटी है वो कि जिसने हिफ्ज़ कुरान कर लिया। तो मौलाना, सबसे पहला सवाल जो हम इसे करने जा रहे हैं, तो इसे मन बना लिया इसने कि मैं एक हाफिज़ कुरान बनना चाहती हूँ। बाबा इन्हा सवाल मी पर्सन मेगन शमा चजूरी खस्ती कुरान रो हिफ्ज़ बकुनी, मसलन शुद के तो कुरान हाफिज़ कुल कुरान शुदी। من به نام خدا، من معصومه گوهر هستم. 8 سال حافظ کل قرآن هستم. من وقتی که 2 سال بودم اون موقع من خیلی دوست داشتم حافظ کل قرآن بشم. حالا که من 8 سال هستم، حالا من حافظ کل قرآن هستم. خیلی دوست دارم همه بچه ها مثل منم حافظ کل قرآن بشن. इसने जो कहा कि मैं 2 साल थी जब मैंने कुरान पढ़ना शुरू किया था, और मैं इस वक्त 8 साल हूँ हाफिज़ कुल कुरान। मैं यही चाहती हूँ कि जिस तरह मैं हाफिज़ कुल कुरान हुई, बाकी बच्चे भी इसी तरह हाफिज़ कुल कुरान बन जाए। तो बच्ची का जो पहला खूबसूरत जवाब रहा कि खुद मैं एक हाफिज़ कुरान हूँ, लेकिन मैं चाहती हूँ कि जो हमारी इर्द गिर्द जो हमारी छोटी बेटियाँ हैं, या जो बेटियाँ मकतब जाती है दरस कुरान हासिल करने के लिए, मैं चाहती हूँ वो भी हाफिज़ कुरान हिफ्ज़ करते हैं कुरान को, तो कितनी मुश्किलातों का इसे सामना करना पड़ता है। असल वक्त की शुमा खास्ती कुरान और हिफ्ज़ बकुनी, मसलन बाज़ आयात हम हिफ्ज़ नहीं मिशुल सख बुदन शुमा चजूरी इन्हा रो हिफ्ज़ कर दी, चजूरी इन्हा रो हिफ्ज़ कैशंग हिफ्ज़ कर दी। وقتی که من نمیتونستم اون آیه ها را حفظ بکنم، من خیلی تلاش میکردم ولی اما حفظ نشدن. بعدم بابام به من خیلی کمک میکرد تا من اون آیات ها را حفظ میکنم. وقتی که من اون آیات ها را حفظ میکنم، بعدا هر روز اون آیات ها را میخونم، بعدا اون حفظ میشدن. کہہ رہی ہے کہ مثلا جو آیات قرآن میں جو آیات ہیں، وہ بعض صفحے مشکلات تھے، وہ جلدی مجھے حفظ نہیں ہوتی تھی. میں پڑھتی تھی، بعض وہ بھی حفظ نہیں ہو جاتی تھی. اس کے بعد میں پوری تلاش کر کوشش کرتا تاکہ حفظ ہو جائے. جب حفظ جاتی اس میں سے مجھے اپنے باپ سے بھی مدد لینا پڑتی تھی. میں اپنے باپ سے مدد لیتی تھی، بابا مجھے سہارا دیتے تھے، تو میں نے حفظ کی. جب حفظ ہوئی تو پھر اس کے بعد میں زیادہ ان کو دہرائی تھی، تمرین کرتی تھی تاکہ وہ حفظ ہو جائے. ایک اور اہم سوال سے جانے کی کوشش کرتے ہیں، چونکہ آج کل موبائل استعمال کرتے ہیں ہمارے جو بچے ہیں، جو بیٹیاں ہیں، وہ زیادہ تر موبائل پہ گیمز کھیلتے ہیں، تو ان کے لیے ان کا کیا مشورہ رہے گا جو اپنا وقت ضائع کرتے ہیں؟ میپرسن میگن اصلا شما چی میخوایی بگی با اون بچهایی که موبایل میگیرن با موبایل بازی میکنن؟ مثلا بازی میکنن، یه چیزهایی دیگه کارتون میبینن یا چیزهای مختلفی میبینن. شما چی میخوایی به اونها بگی شما چجوری از موبایل استفاده بکن؟ من به اونا میگن شما باید استفاده از موبایل بکنید و گیم قرآن رو در بیارید، بعد هر روز اون قرآن رو روی موبایل بخونید و گوش بکنید تا اونا حفظ بشن. کہہ رہے کہ میں ان سے یہی مشورہ دینا چاہتی ہوں کہ وہ موبائل لیں، موبائل سے قرآن کی ویب نکالیں اور وہاں قرآن دیکھیں اور پڑھیں تاکہ وہ حفظ ہو جائے. 13 جو پارہ ہے قرآن کے وہ ایران میں اس نے حفظ کر لی، تو اس کے بعد
کشمیر آئی تو کشمیر میں 17 پارہ اس نے حفظ کر لی. تو سب سے زیادہ مشکل کہاں پہ رہا؟ یعنی جیسے ہم ایران میں جب حفظ کرتے تھے تو کیا وہاں پہ سفر مشکل رہا کہ کشمیر میں مشکل سفر رہا کہ جس میں اس کو زیادہ محنت کرنی پڑی؟ دیکھیے جب ہم ایران میں تھے تو ظاہراً ایران میں آسان تھا اس کا حفظ کروانا، کیونکہ وہاں پر جو ماحول تھا وہ قرآن ہی کا ماحول ہے. مدارس بھی تھے، خصوصاً بہت سارے لڑکے جو اس کے ساتھ پڑھتے تھے وہاں پہ، ان کے ساتھ رہتی تھی، ان کے ساتھ حفظ کرتے، بحث و مباحثہ ہوتا رہتا تھا، تو ہمیں زیادہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی. لیکن جب ہم کشمیر آئے تو یہاں پہ ظاہراً ماحول ہی نہیں تھا قرآن کا، خصوصاً حفظ کرنے کا. یہاں پر کوئی مدرسہ بھی نہیں تھا جہاں ہم اس کو بھیجتا کہ وہاں جا کے یہ حفظ کر لے. اس وجہ سے ہمیں بہت ہی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، خصوصاً اس مہینے جب ہم ایران سے آئے 1-2 مہینے میں ہمیں بہت ہی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. ایک وقت ہمیں احساس ہوا کہ شاید اب یہ ادامہ نہیں دے پائے گی، لیکن اللہ تعالیٰ نے مدد کی اور اس نے خود ہی تلاش کی اور ہم نے بھی جو تلاش کیے تو اس میں کامیاب. وقت ہے آنے والا جو وقت ہے تو وقت میں اس کی کوشش کیا رہے گی؟ چونکہ یہ حافظ ہے تو اس کی کوشش کیا رہے گی؟ این همی پرسم از شما حافظ کل قرآن شدی، الان چی میخواهی بگی؟ شما هدف بعدی شما چه هست؟ من خیلی دوست دارم معلم بشم، بعدم به بچه ها قرآن یاد بدم، بعد خودم هم یاد بگیرم، نهج البلاغ بهشون یاد بدم. یہ اس نے کہا کہ مثلا البتہ میں نے اس سے کہا کہ آئندہ آپ کا ہدف کیا ہے؟ کہ دیکھیے ہدف میرا یہ کہ میں آئندہ معلم قرآن بنوں اور بچوں کو قرآن کی تعلیم. کہ ہم اس کی زبانی قرآن کی کچھ آیتیں سننا چاہتے ہیں تو اسے آپ چند تا آیت از قرآن بخونید هر جا دوست داری. به نام خدا من معصومه گوهر هستم. صفحه 531 چند آیات از سوره قمر و شروع سوره مبارکه رحمان جز 27. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. وما امرنا الا واحدة كلمح بالبصر ولقد اهلكنا اشياءكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستتر. ان المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. 1 منٹ سے کم ہی وقت میں یا سیکنڈوں کی بات کرتے ہیں، پورے قرآن کے جو سورے ہیں ان کے نام بھی بتائے گی آپ کو، تو سننا چاہتے ہیں ان سوروں کے نام. فاتح، بقرہ، آل عمران، سماد، انعام، اعراف، انفال، توبہ، یونس، ہود، یوسف، رعد، ابراہیم، حج، نحل، اسراء، کہف، مریم، طٰہٰ، انبیاء، حج، مومنون، نور، فرقان، شعراء، نمل، قصص، عنکبوت، روم، لقمان، سجدہ، احزاب، سبا، فاطر، یاسین، صافات، صاد، زمر، غافر، فصلت، شعراء، زخرف، دخان، جاثیہ، احقاف، محمد، فتح، حجرات، قاف، زاریات، طور، نجم، قمر، رحمان، واقعہ، حدید، مجادلہ، حشر، ممتحنہ، صف، جمعہ، منافقون، تغابن، طلاق، تحریم، موج، قلم، حاقہ، ماری، نوح، مزمل، مدثر، قیامت، انسان، مرسلات، نبا، نازعات، عبس، تکویر، انفطار، مطففین، انشقاق، بروج، اعلیٰ، غاشیہ، فجر، بلد، شمس، لیل، ضحیٰ، شرح، تین، علق، قدر، بینہ، زلزلہ، عادیات، قاریہ، تکاثر، عصر، ہمزہ، فیل، قریش، ماعون، کوثر، کافرون، نصر، مسد، اخلاص، فلق، ناس. ماشاء اللہ. تو ہم
खुदा से दुआ करते हैं कि हमारी बेटियों को भी ये बहार मिले, जिस तरह से ये हाफिज़ कुरान बन गई इसी तरह हमारी बेटियां भी कोशिश करें वो भी एक हाफिज़ बनना चाहेगी। लेकिन इसका एक खूबसूरत मैसेज ये भी रही कि कुरान को जैसे इसको आम करना है, और मेरी जो कोशिश रहेगी आने वाले वक्त में वो ये कि अब मैं हाफिज़ कुरान हूँ, लेकिन अब मैं हाफिज़ नहजुल बलागा बनना चाहती हूँ, यानी मौला अली अलैहिस्सलाम का जो कलाम है इसे हिफ्ज़ करना चाहती है। कोशिश रहेगी हमारी कि जो कुरान की तालीमात है वो कोने कोने में पहुँचे, कुरान का जो ये पैगाम है इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमारी जो बेटियाँ हैं वो भी इसे बहुत ज़्यादा मुस्तफ़ीद हो जाए। तो मिलते हैं अगले शुमारे में। हाफिज़।